बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। सियासत न्यूज़ के साथ मैं हूं सना हुसैन। चलते हैं खबरों की जानिब। जमात इस्लामी नौशहरा वर्का की महंगी बिजली और IPPs के खिलाफ रैली बारे सियासत न्यूज़ के नुमाइंदे सदीक सिद्धू की रिपोर्ट। जमात इस्लामी के मरकजी अमीर हाफिज नईमुर रहमान की कॉल पर मुकामी तंजीम ने महंगी बिजली और बढ़ती हुई महंगाई के खिलाफ रैली निकाली गई, जिसकी क़यादत जोनल अमीर सरदार अब्दुर्रज़ाक ने की। रैली दफ्तर जमात इस्लामी से शुरू होकर थाना चौक से होती हुई चौक हैदरिया पहुँच के इख्तिताम पजीर हुई, जहाँ राना अजहर, जहांगीर, मियाँ लियाकत अली, मियाँ मजहर इकबाल, साजिद और मोहम्मद अशरफ सिद्दीकी ने शिरकत से खिताब करते हुए कहा कि महंगी बिजली अवाम पर जुल्म है। महंगाई की वजह से अवाम 2 वक्त की रोटी दस्तयाब नहीं। इन हालात में वो बिजली के बिल कैसे अदा करे। उन्होंने हुकूमत से मुतालबा किया है कि IPPs के मुआहदों से मिलने वाला रिलीफ फौरी तौर पर अवाम को मुंतकिल किया जाए और सस्ती बिजली बनाने के लिए वसाइल पैदा किए जाएं। इंशाअल्लाह जमात इस्लामी की क़यादत अवामी रिलीफ और महंगाई के खात्मा के लिए कोशिश रहेगी। तस्लीमात डिस्ट्रिक्ट इन्फॉर्मेशन ऑफिस, महकमा ताल्लुकात आमा, हुकूमत पंजाब, शेखुपुरा वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज शरीफ के पंजाब धीरानी प्रोग्राम की तकरीब का इनेकाद सूबाई वज़ीर सोशल वेलफेयर बैतुल माल सुहेल शौकत भट्ट की सरबराही में शेखुपुरा और ननकाना साहिब के जोड़ों का इज्तिमा निकाह प्रोग्राम का आगाज़ लावत कुरान पाक और नात रसूल मकबूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से किया गया। वफाकी वज़ीर सनत पैदावार राना तनवीर हुसैन की तकरीब में बतौर मेहमान खुसूसी शिरकत। मेंबर सूबाई असम्बली राना ताहिर इकबाल, कमिश्नर लाहौर ज़ैद बिन मकसूद, डिप्टी कमिश्नर शाहिद इमरान मार्त और दुल्हा दुल्हन की जीज़ो कारब की तकरीब में शिरकत। तकरीब में 47 जोड़ों की इज्तिमाई शादियों का एहतमाम किया गया। जिला शेखुपुरा से ताल्लुक़ रखने वाले 31 और ननकाना के 16 नौबेहाते जोड़े के तकरीब में शिरकत। तकरीब में 4 मसीही नौबेहाता जोड़ों की भी खुसूसी शिरकत। वफाकी वज़ीर सनत पैदावार राना तनवीर हुसैन, दीगर सूबाई वज़रा ने नौबेहाते जोड़े को वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज शरीफ की तरफ से मुबारकबाद दी और नेक ख्वाहिशात का इजहार किया। पीका एक्ट कानून के खिलाफ रेनाला खुर्द में तमाम सहाफ़ी बरादरी एक हो गई। कलमा चौक रेनाला खुर्द में पुरअमन रैली भी निकाली गई। तनवीर चौधरी रेनाला खुर्द से हमारे ब्यूरो चीफ चौधरी शकील अहमद की रिपोर्ट के मुताबिक हुकूमत की जानिब से पीका एक्ट कानून मंजूर किए जाने पर रेनाला खुर्द में सहाफ़ियों की तमाम तंजीमों ने मिलकर एहतजाज किया, जबकि एक रैली भी निकाली गई जो GT रोड पर कलमा चौक आकर इख्तिताम पजीर हो गई। इस रैली से राव अतीक गोहर, सरफराज अंजुम, हाजी वकार अहमद, बिलाल तबस्सुम, राजा नबील, मलिक खुरम, डॉक्टर गोहर हफीज, दीगर सहाफ़ियों ने खिताब किया। सहाफ़ियों ने कहा है कि ये एहतजाज इस काले कानून के खात्मा तक जारी रहेगा। पीका एक्ट के इस काले कानून के खिलाफ शदीद नारेबाजी भी की गई। रेनाला खुर्द से हमारे नुमाइंदे तनवीर चौधरी की रिपोर्ट के मुताबिक मीर चाकिर आजम प्रेस क्लब सतकरा ने पीका एक्ट कानून को काला कानून करार दे दिया। फौरी तौर पर कानून में तब्दीली का मुतालबा। मीर चाकिर आजम प्रेस क्लब सतकरा का माहाना इजलास ज़ेरे सरपरस्ती यूसुफ अब्बास गिरतेसी मुनक्किद हुआ, जिसमें तमाम मेंबरान ने खुसूसी तौर पर शिरकत की। इजलास में असर तंजीमी मामलात और आइंदा होने वाले इंतखाबात का बगौर जायजा लिया गया। इसके बाद तमाम सहाफ़ियों ने हुकूमत पाकिस्तान की तरफ से नाफिज करदा पीका एक्ट कानून का भी तफसीली जायजा किया गया। इजलास से खिताब करते हुए सीनियर नायब सदर दिलदार हुसैन चौधरी ने कहा, कानून के नाफिज होने के बाद सहाफ़ी किसी भी अदारे या शख्स के खिलाफ हक़ाइक़ पर मुबनी खबर भी नहीं लगा सकेंगे, जिससे करप्शन में इजाफा होगा। खबर शामिल करते हैं सरगोदा से। सियासत न्यूज़ ब्यूरो चीफ राना नदीम के मुताबिक सरगोदा जनरल परेड डिस्ट्रिक्ट पुलिस ऑफिसर डॉक्टर असद एजाज मलही की हिदायत पर पुलिस लाइन्स में जनरल परेड का इनेकाद। पुलिस, ट्रैफिक पुलिस, एलीट फोर्स, SPU और लेडीज़ फोर्स की शिरकत। जनरल परेड में शिरकत करने वाले पुलिस अफसरान और जवानों ने दोस्तों की शक्ल में बारी बारी सलामी दी। SP हेडक्वार्टर ज़ियाउल्लाह ने परेड का मुआयना किया और सलामी ली। जनरल परेड का मकसद फिटनेस के मयार को बेहतर बनाना है। SP हेडक्वार्टर जनरल परेड से नज़्म व ज़ब्त कायम रखने में मदद मिलती है। SP हेडक्वार्टर सरगोदा IG पंजाब के कमांड की रोशनी में जनरल परेड का सिलसिला जारी रहेगा। DPO सरगोदा डॉक्टर असद एजाज मलही। न्यूज़ स्टूडियो से फिलहाल के इतना ही। मज़ीद न्यूज़ अपडेट के लिए देखते रहिए सियासत न्यूज़। मरीद के से नामानिगार की रिपोर्ट के मुताबिक इंसदाद पोलियो मुहिम के सिलसिले में सिटी प्रेस क्लब मरीद के और स्पेशल पीपल्स वेलफेयर सोसाइटी के ज़रिए तमाम THQ अस्पताल मरीद के में पोलियो फ्री पाकिस्तान वॉक और पोलियो मुहिम की इब्तिदाई तकरीब का एहतमाम किया गया, जिसमें डिस्ट्रिक्ट हेल्थ ऑफिसर डॉक्टर अयाद अख्तर चौहान, MS, THQ अस्पताल मरीद के डॉक्टर अहमद उमार आसिफ, सिटी प्रेस क्लब मरीद के सदर राना जाफर, लाइफ चेयरमैन मलिक मसूद अवान, कौमी डिसेबल क्रिकेट टीम के खिलाड़ी, माजूरों के समाजी तंजीम स्पेशल पीपल्स वेलफेयर सोसाइटी के सदर मोहम्मद अकरम कालू सेठ समेत महकमा सेहत और शहरियों की बड़ी तादाद ने शिरकत की। इस मौके पर डॉक्टर अयाद अख्तर चौहान का कहना था कि जिला भर में 7 लाख से ज्यादा और तहसीली मरीद के में 1 लाख से ज्यादा 5 साल तक की उम्र के बच्चों को पोलियो से बचाव के कतरे पिलाए जाएंगे। पोलियो मुहिम के सिलसिले में लारी अड्डों, रेलवे स्टेशनों, शॉपिंग सेंटरों, अहम बाजारों में पोलियो कैंप कायम किए गए हैं। खानका डोगरा से हमारे नुमाइंदे मलिक शाह मोहम्मद चिश्ती की रिपोर्ट के मुताबिक करोड़ों रुपए महाना वसूल करने के बावजूद भी महलों में गंदगी के ढेर खत्म ना हो सके। म्यूनिसिपल कमेटी की नाहली ने साफ सुथरे
پنجاب پروگرام کا خانہ خراب کر دیا ہے۔ محلہ نواب پورہ گندگی کے آماج کا بن گیا۔ اہل علاقہ نے چیف آفیسر میونسپل کمیٹی تنویر بلوچ کے خلاف شدید احتجاج کیا ہے۔ شہر میں میونسپل کمیٹی کی ملی بھگت اور نااہلی کی وجہ سے LWMC کی کارکردگی کئی ماہ گزرنے کے باوجود بھی بہتر نہ ہو سکی۔ صفائی ستھرائی کے نام پر صاف ستھرا پنجاب پروگرام کے تحت ہر ماہ 3.25 کروڑ روپے میونسپل کمیٹی خانقاہ ڈوگرہ کے لیے ادا کیے جا رہے ہیں۔ خبر شامل کرتے ہیں بہاڑی سے۔ محمد رمضان کھوکھر کی رپورٹ کے مطابق بہاڑی ایڈیشنل IG پنجاب ٹریفک پولیس مرزا فرحان بیگ کی ہدایت کی روشنی میں DSP بہاڑی عامر جمیل شاہ اور انسپکٹر غضنفر عباس اتوار کے دن بھی فرض شناسی کے ساتھ رکشہ ڈرائیورز کو لائسنس بنا کر دیتے ہوئے سول سوسائٹی نے ان کے اس اقدام کو خوب سراہا۔ تفصیلات کے مطابق ٹریفک پولیس کا فخر، ٹریفک پولیس کے شان DSP عامر جمیل شاہ اور انسپکٹر غضنفر عباس افسران کی ہدایات کے مطابق بروز اتوار بھی رکشہ ڈرائیورز کو لائسنس بنا کر دے رہے ہیں۔ ایسے فرض شناس آفیسرز نہ صرف اپنے ادارے کا فخر ہوتے ہیں بلکہ قوم کے لیے تعمیری سوچ بھی رکھتے ہیں۔ ایسے افسران کی وجہ سے ادارہ جات کا مورال بلند ہوتا ہے۔ ان کی اس کاوش پہ سول سوسائٹی نے انہیں نہ صرف سراہا ہے بلکہ خراج تحسین پیش کیا ہے۔ کاموں کی سرانہ مناصر کی رپورٹ کے مطابق وقار رائس ملز کاموکی کی جانب سے اپنے سٹاف کے اعزاز میں سالانہ ڈنر کا اہتمام کیا گیا۔ گزشتہ رات وقار رائس ملز کاموکی کی جانب سے اپنے تمام سٹاف کے اعزاز میں سالانہ ڈنر کا اہتمام کیا گیا، جس میں چیئرمین وقار رائس ملز میاں وقار عزیز، ڈائریکٹر انٹرنیشنل سیلز میاں محسن وقار عزیز، ڈائریکٹر نیشنل سیلز میاں عثمان وقار عزیز، ممبر سرکل امن کمیٹی صاحبزادہ محمد عثمان علی جلالی، میاں ساجد حسین رائی، امن آباد برفی والے نور احمد ورکا، عثمان نور ورکا، محمد بلال ورک، صدر سٹی پریس کلب، جنرل سیکرٹری کاموکی یونین آف جرنلسٹ رانا محمد ناصر، SHO تھانہ صدر ندیم ملک گوندل، SHO تھانہ سٹی رانا عبدالوکیل خان، سیکیورٹی آفیسرز محمد عمران علی، محمد راشد محل، چوکی انچارج راؤ انعام علی، رانا حسن شہزاد منچ، محمد رمضان ڈوگر چودھری، شیراز ورک کے علاوہ سینکڑوں افراد نے شرکت کی۔ جلال پور بھٹیاں بیورو چیف حافظ آباد مختوم مزید الرحمان کی رپورٹ کے مطابق شدید دھند اور تیز رفتاری نے 5 افراد کی جان لے لی۔ جلال پور بھٹیاں کے قریب عسکر بھٹی چوک کے دیوار سے ٹکرا گئی۔ موقع پر 3 افراد جان سے ہاتھ دھو بیٹھے جبکہ 4 افراد شدید زخمی ہو گئے۔ 2 اسپتال پہنچ کر دم توڑ گئے، 5 جاں بحق ہو گئے ہیں، 2 افراد شدید زخمی ہیں۔ ان شاہدین کے مطابق ایک تیز رفتار کار جو کہ گجرانوالہ سے راولپنڈی کی طرف جا رہی تھی، جلال پور بھٹیاں کے قریب عسکر بھٹی چوک کے دیوار کے ساتھ ٹکرا گئی۔ اس چوک پر متعدد حادثات ہو چکے ہیں۔ کار حادثے میں موقع پر 4 افراد شدید زخمی اور 3 افراد جاں بحق ہو گئے ہیں، تاہم اسپتال جا کر مزید 2 نوجوانوں کی موت واقع ہو گئی ہے۔ ٹوٹل 5 افراد جاں بحق ہو چکے ہیں۔ خبر شامل کرتے ہیں خیرپور سے۔ خیرپور کے اعظم کالونی میں گیس سلنڈر دھماکے کے نتیجہ میں ایک خاتون سمیت 2 افراد شدید جھلس گئے۔ زخمیوں کو تشویشناک حالت میں سول اسپتال منتقل کیا گیا، جہاں برن سینٹر فعال نہ ہونے کے باعث انہیں گمس اسپتال شفٹ کیا جا رہا ہے۔ خیرپور کے تھانہ 20 سیکشن کے دودھ میں واقع اعظم کالونی میں ایک افسوسناک حادثہ پیش آیا ہے، جہاں کھانا پکانے کے دوران گھریلو گیس سلنڈر پھٹ گیا، جس کے نتیجہ میں 25 سالہ سونیا قریشی اور 20 سالہ ناصر قریشی بری طرح جھلس گئے۔ اسپتال ذرائع کے مطابق سونیا قریشی کا 80% جسم جھلس چکا ہے اور اس کی حالت انتہائی تشویشناک ہے۔ اس موقع پر چیئرمین میونسپل کمیٹی ڈاکٹر یار محمد فلبوٹو نے واقعے پر شدید افسوس کا اظہار کرتے ہوئے کہا کہ 11 نومبر کو ضلع ہیڈ کوارٹر میں برن سینٹر کا افتتاح کیا گیا تھا، لیکن بدقسمتی سے وہ تاحال فعال نہیں ہو سکا۔ اس صورتحال کے باعث شدید زخمیوں کو گمس اسپتال منتقل کیا جا رہا ہے۔ خبر شامل کرتے ہیں شیخو پورہ سے۔ لینٹر گرنے سے ایک شخص جاں بحق، ریسکیو۔ لینٹر گرنے کا واقعہ جسٹس روڈ ارائیاں والی پلی کے قریب پیش آیا۔ کالر کے مطابق دوران تعمیر کمرے کا لینٹر توڑتے ہوئے سارا لینٹر مزدوروں پر گر گیا۔ ریسکیو کال موصول ہوتے ہی ریسکیو 122 کی امدادی ٹیموں کا فوری رسپانس۔ ریسکیو 122 کی امدادی ٹیموں نے جاں بحق شخص کی لاش کو نکال کر لاحقین کے حوالے کر دیا۔ ریسکیو جاں بحق شخص کی شناخت محمد کلیم اللہ ولد محمد حنیف 30 سال سے ہوئی۔ نارنگ منڈی سے سلمان میر کھوکر کی رپورٹ کے مطابق ساجد بٹ ناروال میں نامعلوم افراد کی فائرنگ سے جاں بحق ملزمان موقع واردات سے فرار ہونے میں کامیاب۔ خبر شامل کرتے ہیں رانا طارق رفیق کی رپورٹ کے مطابق وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز شریف کے پنجاب دھیرانی پروگرام کے تحت شیخو پورہ میں صوبائی وزیر سوشل ویلفیئر اینڈ بیت المال سہیل شوکت بٹ کی سربراہی میں اجتماعی شادیوں کی پروقار تقریب کا انعقاد کیا گیا۔ وفاقی وزیر صنعت پیداوار رانا تنویر حسین نے تقریب میں بطور مہمان خصوصی شرکت کی۔ ممبر صوبائی اسمبلی رانا طاہر اقبال، کمیشنر لاہور زید بن مقصود، ڈپٹی کمشنر شاہد عمران مارت اور دلہا دلہن کی عزیز و اقارب کی کثیر تعداد بھی اس موقع پر موجود تھی۔ تقریب میں 47 جوڑوں کی اجتماعی شادیوں کا اہتمام کیا گیا، جن میں ضلع شیخو پورہ سے تعلق رکھنے والے 31 اور ننکانہ کے 16 نوبہاتا سمیت 4 مسیحی جوڑے شامل ہیں۔ وفاقی وزیر صنعت پیداوار رانا تنویر حسین دیگر صوبائی وزران نے نوبہاتے جوڑے کو وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز شریف کی طرف سے مبارکباد دی اور نیک خواہشات کا اظہار کیا۔ نارنگ منڈی سلمان میر کھوکر سے کتوں کے ساتھ سوروں کا شکار کرنے پر بھاری جرمانے۔ تفصیلات کے مطابق وائلڈ لائف انسپکٹر
इंस्पेक्टर मियां रिजवान को खुफिया इत्तला मिली कि जड़ांवाला गुजरात मंडी तांदे वाले झंग चिन्योट से कुछ लोग कुत्तों के साथ इधर सूरों का शिकार करे हैं। इत्तला मिलते ही वाइल्ड लाइफ इंस्पेक्टर मियां रिजवान ने अपनी टीम के हमरा कार्रवाई करते हुए गैर कानूनी तौर पर सूरों का शिकार करने पर शिकारियों को भारी जुर्माने और चालान किए। मानावाला सदर डिस्ट्रिक्ट इंसाफ प्रेस क्लब शेखुपुरा ने कहा है कि पीका एक्ट एक काला कानून है। डिस्ट्रिक्ट इंसाफ प्रेस क्लब शेखुपुरा इस पीका एक्ट के खिलाफ शदीद एहतजाज करते हुए इसे आज़ादी सहाफत पर हमला करार देता है। ऐसे कवानीन किसी भी तौर पर आज़ादी राय और जमहूरियत के लिए नेक शगुन नहीं। राना तारिक रफीक ने कहा है कि पीका एक्ट एक काले कानून की मानद है जो सहाफ़ियों को आज़ादाना रिपोर्टिंग से रोकता है और इनके पेशा वराना फ़राइज़ की अंजाम दही में मुश्किलात पैदा करता है। उन्होंने मुतालबा किया है कि इस बिल को फौरी वापस लिया जाए। सहाफ़ियों को दबाव में लेने की किसी भी हरबे को नाकाम बनाएंगे और पाकिस्तान में आज़ादी सहाफ़त पर किसी भी किस्म का समझौता नहीं किया जाएगा और सहाफ़ियों के हकूक़ का दिफा हर सूरत किया जाएगा। सहाफ़ियों को इनका काम करने में मुकम्मल आज़ादी दी जाएगी ताकि वो बगैर किसी खौफ या दबाव के अवामी मफाद में आज़ादाना तौर पर फ़राइज़ अंजाम दे सकें। खबर शामिल करते हैं मरीद के से चौधरी तनवीर हुसैन तालिब की रिपोर्ट के मुताबिक वफाकी वज़ीर राना तनवीर हुसैन साहिब शेखुपुरा में धीरानी प्रोग्राम के तहत शादी के जोड़े को इनाम दे रहे हैं। पंजाब धीरानी प्रोग्राम मोहतरमा मरियम नवाज शरीफ साहिबा चीफ मिनिस्टर पंजाब की खुसूसी काविद से गरीब बेटियों की शादियों का प्रोग्राम राना तनवीर हुसैन, वफाकी वज़ीर सुहेल शौकत भट्ट, मिनिस्टर सोशल वेलफेयर सरदार मोहम्मद इरफान डोगर, राना ताहिर महमूद MPA, चौधरी महमूद अल हक के अलावा दीगर पार्लियामेंटेरियंस की मौजूदगी। खबर शामिल करते हैं मानावाला से राना तारिक रफीक की रिपोर्ट के मुताबिक चैंपियंस ट्रॉफी 2025 चैंपियंस ट्रॉफी का जुनून पाकिस्तान में सर चढ़कर बोल रहा है और चैंपियंस ट्रॉफी रुनमाई के लिए हिरन मीनार शेखुपुरा पहुंच गई। ट्रॉफी को देखने के लिए शहरियों की बड़ी तादाद हिरन मीनार पहुंच चुकी है और क्रिकेट के शायकीन पुरजोश है। दुआ को है कि ये ट्रॉफी पाकिस्तान में ही रहे।